शेख उस्मान हादी के कत्ल ने बांग्लादेश में भारतीय इंट्री का जवाब पैदा कर दिया है। मैंने आपको ये खबर दी थी कि भारत ये कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके बांग्लादेश में अपनी फौजें उतारी जाएं और इसी प्लान पर अमल दरामद शुरू हो चुका है। ये पहला कत्ल हुआ है इस प्लान के तहत, क्योंकि भारत की राह और भारतीय रहनुमा, भारतीय हाजिर सर्विस अफसरान ये कई बार धमकी दे चुके थे कि जेन जी के वो प्रोटेस्टर जिन्होंने बांग्लादेश के अंदर इनकलाब लाया, जेन जी के वो रहनुमा जिन्होंने हसीना वाजिद का तख्ता उल्टा, उनको हम कत्ल कर देंगे। और इस सिलसिले का आगाज़ कर दिया गया है, क्योंकि भारत ये जानता है कि इन लोगों के साथ बांग्लादेश की आवाम की मोहब्बत है, हमदर्दियां हैं। जब हम इनको कत्ल करेंगे, हम इनको मारेंगे, तो बांग्लादेश के हालात ख़राब होंगे और जो इंटरम सेटअप है उस पर सवाल उठेंगे और उससे ये पूछा जाएगा कि जो लोग इस इनकलाब के बानी हैं उनको मारा जा रहा है और इंटरम सेटअप क्या कर रहा है। इससे इंटरम सेटअप पर एक प्रेशर आएगा और उस प्रेशर का फ़ायदा उठाया जाएगा। बांग्लादेश में 12 फरवरी को इंतखाबात का ऐलान हो चुका है और इन इंतखाबात के ऐलान के होते साथ ही हालात ख़राब हो चुके हैं। मैंने आपको बताया था कि भारत पूरी कोशिश करेगा, रा एक्टिव हो चुकी है और एक फार्मूला है जिस फार्मूले के तहत बांग्लादेश के अंदर भारतीय फौजों को उतारा जाएगा। उसी फार्मूले पर अमल दरामद हो चुका है, काम शुरू हो चुका है। शेख उस्मान हादी की हलाकत और दीपू चंद्र दास की हलाकत, ये दो हलाकतें इस बात का वाज़ेआन दिया है कि भारतीय फौज मुकम्मल तैयारी कर रही है। मेजर गौरव आर्या ने भी इस हवाले से बड़ा इंकशाफ किया है कि भारतीय फौज बांग्लादेश के अंदर उतरने जा रही है और एक नया नारा लगा दिया गया है बांग्लादेश के अंदर से एक अलग मुल्क बनाने का, हिंदू देश बनाने का ऐलान कर दिया गया है। इस पर बात करेंगे। और जब भारत बांग्लादेश के खिलाफ ये सब कुछ कर रहा है तो बांग्लादेश भी मैदान में आ चुका है और बांग्लादेश ने ऐलान किया है कि हम भारत की 7 रियासतों से उसका राब्ता मुनक़ता कर देंगे। यानी भारत ने अगर बांग्लादेश के अंदर अपनी कार्रवाइयाँ ना रोकी, राह को पट्टा ना डाला, तो फिर हम सिलीगुड़ी कॉरिडोर को बंद कर देंगे, यानी कि भारत को चिकन नेक से दबोच लेंगे और इस तरह भारत की 7 रियासतें, उनसे भारत का राब्ता कट जाएगा। भारत की 7 रियासतों के अंदर भी कार्रवाइयाँ शुरू हो चुकी हैं। मणिपुर के अंदर जो कुकी कबीला है उसने भारतीय फौज पर हमले शुरू कर दिए हैं और पुरतशद्दद वहाँ पे इस वक्त हमले जारी हैं भारतीय फौज पर। इसके साथ साथ दूसरी रियासतों में भी एहतजाज शुरू हो चुके हैं और यही वजह है कि भारत ने हंगामी तौर पर इस वक्त जो भारतीय रियासत है, जो उस चिकन नेक के ऊपर भारतीय रियासत है मिज़ोरम के अंदर एक हंगामी मिलिट्री बेस बनाने का ऐलान किया है। और इस वक्त भारतीय प्रोपेगेंडा अकाउंट भी एक्टिव हो चुके हैं और वो राह हमवार कर रहे हैं भारत की फौज की बांग्लादेश के अंदर एंट्री का। जहां भारत ये सब कुछ कर चुका है, तो इससे पहले भी भारत दूसरे ममालिक में दखल अंदाजी की वजह से अक़वाम मुत्तहिदा के रडार पर आ चुका है। अक़वाम मुत्तहिदा ने एक बड़ी ख़तरनाक रिपोर्ट जारी की है और भारत को मुजरम करार दिया है। आलमी सतह पर पहली बार भारत को बाकायदा तौर पर मुजरम डिक्लेयर किया गया है। ये क्या रिपोर्ट है, इस पर भी बात करेंगे और बांग्लादेश की इस वक्त क्या सूरत हाल है, मुकम्मल तफसील से आपसे बात करेंगे। और शेख उस्मान हादी की हलाकत, इसको मारने वाले कौन थे, इस पर भी बात करेंगे। मैं हूं यासिर जराल और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। मैंने आपको खबर दी थी कि इस वक्त एक प्लान राह तरतीब दे रही है और वो प्लान 12 फरवरी के इलेक्शन की डेट सामने आने के फ़ौरन बाद से सामने आया। जब बांग्लादेश ने कहा कि 12 फरवरी को इंतखाबात होंगे, तो उसके फ़ौरन बाद ये प्लान सामने आया और प्लान ये था कि रॉ बांग्लादेश के अंदर कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करेगी जिससे बांग्लादेश के हालात ख़राब होंगे और उन ख़राब हालात का फ़ायदा उठाकर भारतीय फ़ौजें बांग्लादेश के अंदर जाएंगी। यानी कि 1971 वाला स्क्रिप्ट दोबारा से रिपीट किया जाएगा और वही हुआ। भारतीय अफवाज, भारतीय राह कई अरसे से उन लोगों को धमकियां दे रही थी, जेन जी के उन रहनुमाओं को धमकियां दे रही थी जिन्होंने इनकलाब लाया और इनकलाब लाने में पेश थे। उनको कहा जा रहा था कि हम आपको मार देंगे और उनका जुर्म ये था कि उन्होंने हसीना वाजिद की हुकूमत को गिराया है। यानी कि 54 साल से जो भारत की प्रॉक्सी थी बांग्लादेश के अंदर कायम थी, उस प्रॉक्सी को ख़त्म किया है। और ये धमकियां तो दी जा रही थी, अब इन धमकियों पर अमल दरामद हुआ और पहला निशाना बने शेख उस्मान हादी। शेख उस्मान हादी जेन जी के लीडिंग रहनुमा हैं और उनको कत्ल कर दिया गया। इसके अलावा भी जो जेन जी के रहनुमा हैं उनको कत्ल करने की धमकियां दी जा रही हैं और कहा जा रहा है आपको मार दिया जाएगा। अच्छा, उनको क्यों मारा गया? उनको इसलिए मारा गया कि बांग्लादेश की नई नस्ल की मोहब्बत उनके साथ है, बांग्लादेश की नई नस्ल उनको चाहती है। अब उनको मारा गया है, वही नस्ल दोबारा सड़कों पर है और किसके खिलाफ सड़कों पर है? अपनी हुकूमत के खिलाफ। उन्हें ये कह रही है
کہ آپ کو انٹرم سیٹ اپ دیا تھا کہ اس ملک سے بھارتی راہ کو مائنس کیا جائے، اس ملک سے بھارتی راہ کے دخل کو مائنس کیا جائے اور بھارت کو اس ملک سے نکال باہر پھینکا جائے، لیکن آپ 1.5 سال میں یہ نہیں کر سکے، جس کے بعد اس وقت انٹرم گورنمنٹ پریشر پہ آ چکی ہے۔ وہی انٹرم گورنمنٹ جو اس وقت بنگلہ دیش کے اندر انتخابات کروا رہی تھی، انتخابات کا اعلان کیا تھا، ان کو سیاسی طور پہ الجھا دیا گیا ہے اس پروٹیسٹ سے، کیونکہ عوام کے عزیز ترین رہنما کو نشانہ بنایا گیا اور دیگر کو بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ اچھا، جب یہ نشانہ بنے، احتجاج شروع ہوا تو وہ احتجاج ہوا بھارتی تنصیبات کے خلاف، بھارتی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ شیخ مجیب کی جو دھان منڈی کی رہائش گاہ ہے، جو ان کی آبائی رہائش گاہ ہے، اس کو جلا دیا گیا، مسمار کر دیا گیا۔ شیخ مجیب کی رہتی بچی کھچی جو نشانیاں تھیں ان کو مٹایا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ بھارتی جتنے بھی وہاں پہ ادارے تھے، بھارتی تنصیبات تھی، بھارتی بلڈنگز تھی، ان پہ حملے کیے گئے، ان کو نشانہ بنایا گیا، جس پہ بھارت نے کہا جی دیکھیں ہمارے سفارتکاروں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور ویانا کنونشن کی یہ سراسر اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اور بنگلہ دیش کی گورنمنٹ سفارتکاروں کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام ہے۔ بنگلہ دیش کی گورنمنٹ پر ڈبل پریشر آیا، اپنی عوام کی جانب سے بھی، سفارتی سطح کا بھی پریشر آیا، اور اس کا فائدہ بھارت کس صورت میں اٹھانا چاہتا ہے؟ عالمی سطح پر یہ ثابت کر کے کہ بنگلہ دیش کے حالات خراب ہیں، وہاں پہ موجود ہندو جو نسل ہے، ہندو جو 18% ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں، ان کی زندگیاں محفوظ نہیں ہیں، اور اس کو بہانہ بنا کے وہاں پہ اپنی فوجوں کو اتارا جائے گا۔ اچھا، جب یہ احتجاج شروع ہوئے تو دیپو چندر داس نامی ایک ہندو شہری کو ان مظاہرین نے جان سے مار دیا۔ اب ان ویژولز کو، اس چندر داس کی لاش کو بھارتی میڈیا پروپوگیٹ کر رہا ہے اور بیچ رہا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پہلے بھی انہوں نے یہ کہا تھا 1971 میں کہ پاکستانی فوج ہندوؤں کی نسل کشی کر رہی ہے، اور اب بھارتی فوجیں داخل ہو رہی ہیں بنگلہ دیش کے اندر، اور اس بار بھی پلان یہی تھا کہ 18% ہندوؤں کو وہاں پہ مروایا جائے گا، را خود دنگے فساد کروا کے ان کو مارے گی، اور پھر الزام بنگلہ دیش پہ لگایا جائے گا، اور پھر ان کے تحفظ کے لیے اپنی فوجیں بنگلہ دیش کے اندر اتاری جائیں گی، جیسا کہ میجر گورو آریہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کی جو سٹیٹس ویسٹ بنگال کے ساتھ ملتی ہیں، بھارت کے ساتھ ملتی ہیں، وہاں پہ فوری طور پہ اپنی فوجیں اتار دینی چاہیے تاکہ ہندوؤں کی جو نسل کشی ہے اس کو روکا جائے۔ نسل کشی کیا ہے؟ ایک شخص جو ہے وہ مارا گیا ہے، اور وہ بھی اس وجہ سے مارا گیا ہے کہ آپ نے بنگالیوں کے عزیز رہنما کو قتل کیا، اور اس کا ریئیکشن آیا اور اس کا نشانہ بنا وہ دیپو چندر داس۔ اب اس کی لاش کو بھارت جواز بنا رہا ہے، اور یہ موقع گڑنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اس کی لاش کو جواز بنا کے بنگلہ دیش کے اندر اپنی فوجیں اتاری جائیں، اور جہاں بھارت یہ سب کچھ کر رہا ہے وہاں بنگلہ دیش بھی خاموش نہیں ہے۔ بنگلہ دیش نے منی پور کے اندر کوکی قبیلے کو ایکٹیو کر دیا ہے، بھارتی چوکیوں پر، بھارتی فوج پر بڑے حملے ہوئے ہیں، بڑا نقصان ہوا ہے بھارتی فوج کا، اور بنگلہ دیش نے کہا ہے کہ بھارت نے اگر فوجیں بنگلہ دیش کے اندر اتار اور بھارت نے اگر انفلٹریٹ کرنے کی کوشش کی تو پھر تگڑا جواب ملے گا، اور ہم بھارت کو سلیگوری کوریڈور سے یعنی کہ چکن نیک سے پکڑیں گے اور اس کا 7 ریاستوں سے رابطہ منقطع کر دیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت نے ہنگامی طور پہ ایک 17 ماؤنٹین سٹرائک کارپس کو میزورم کے اندر تعینات کرنے کا اعلان کیا ہے، اور وہاں پہ ہنگامی طور پہ ایک بیس بنانے کا اعلان کیا ہے۔ اس وقت بنگلہ دیش اور بھارت آمنے سامنے ہیں، اس وقت زور کی لڑائی چل رہی ہے، اور یہ لڑائی کسی وقت بھی بارڈر کی لڑائی میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ اگر انڈین فوجوں نے بنگلہ دیش میں انٹری کی کوشش کی تو پھر بنگلہ دیش بھی اپنی فوجیں میدان میں اتارے گا ان کو روکنے کے لیے، اور حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ وہی انڈیا جس کے بارے میں UN کہہ رہا ہے کہ انڈیا نے مئی میں انٹرنیشنل بارڈر کی خلاف ورزی کی، قوانین کی خلاف ورزی کی، بھارت جو آپریشن سندور پاکستان کے خلاف لانچ کیا گیا وہ غیر قانونی تھا، بھارت اس کا مجرم ہے، اور بھارت نے اقوام متحدہ کے چارٹر کی خلاف ورزی کی ہے۔ ایک بڑی پاکستان کی سفارتی جیت ہوئی ہے، اور اقوام متحدہ کی جانب سے بھارت کو مجرم ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ اس وقت بنگلہ دیش اور بھارت آمنے سامنے ہیں، حالات کشیدہ ہیں، اور بنگالی یہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک ہمارے بھائی چین اور پاکستان ہمارے ساتھ کھڑے ہیں تو بھارت ہمارا کچھ نہیں اکھاڑ سکتا۔ سچویشن کس طرف جاتی ہے آنے والی ویڈیوز میں آپ کو بتائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے، اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ باکس میں آگاہ کیجیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔